आप हजरात अभी तक हमारे चैनल मौलाना रब्बर अली मुंगर बाजार को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल जाए। थोड़ी देर हम सिर्फ एक दो तीन हदीस पाक अकीदे पर सुनाएंगे, इल्म गैब नबी पर, फिर इंशाअल्लाह पूरी तकरीर इस्लाह मुआशरा पर आप समाप्त करेंगे। कुछ फरमाइश है, कुछ हुक्म है हमारे मुरीद खास मौलाना साहब का, मौलाना रहबर साहब का, इनका हुक्म है। इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि इनकी हर बात को पूरी करें। तो आज की तकरीर इंशाअल्लाह इल्म गैब मुस्तफ़ा पर आप समाप्त करेंगे और हमारा अमल, हमारा मुआशरा किस तरफ जा रहा है, हमें करना क्या चाहिए, हमारी माँ और बहनों की ज़िंदगी कैसी होनी चाहिए, हमारा नक्श कदम क्या होना चाहिए, हम इस पर इंशाअल्लाह रोशनी डालेंगे। एक बार और झूमकर मोहब्बत से दरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीना हबीबिना करीमिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह कलाम मजीद में इरशाद फरमाता है, वमा हुआ अलल गैब बिदनीन, यानी कि वो पैगंबर, वो नबी गैब का इल्म देने में बखील नहीं है। यानी कि मेरे नबी गैब का इल्म देने में, गैब की खबरें देने में वो मेरे आका बखील नहीं है। क्या मतलब? रसूल वो रसूल हैं, हमारे आका ऐसे पैगंबर हैं कि हमारे नबी ने वक्त वक्त पर हमें हर चीज का इल्म दिया है। इसलिए मेरे आका ने 1400 साल के पहले मेरे नबी ने जिन क़यामत की निशानियों के बारे में फरमाया था, आज वो निशानियां दिख रही हैं। मेरे आका ने जिनके बारे में बताया था वो पूरी दुनिया देख रही है। मेरे नबी की एक एक बात सच और सही साबित हो रही है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत तो आलिमुल गैब है ही, लेकिन उसने अपने नबियों को भी गैब का इल्म अता किया है। उसने अपने नबियों रसूलों को भी गैब का मालिक बनाया है। यही वजह है कि मेरे आका रहते मदीने में हैं, मगर पूरी दुनिया की खबर रखते हैं। मेरे आका थे मदीने में, पूरी दुनिया की का इल्म रखते थे और मेरे आका खबर देते थे। और आज भी मेरे नबी अपनी कब्र में आराम कर रहे हैं, अपने गुलामों को पूरी दुनिया से देखते हैं, अपने गुलामों के एक एक पल की खबर रखते हैं। इसलिए मेरे प्यारे, ये मेरा दावा नहीं, ये बिल्कुल हकीकत है। मैं दावे के साथ मैं दलील भी आपको दूंगा, मगर मैं चाहता हूं कि एक बार सुनने सुनाने का माहौल पैदा हो जाए। ये लगे कि ये कोई छोटा प्रोग्राम नहीं है, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस में कलीम अशरफ नोमानी आपके सामने बोल रहा है। तो मैं चाहता हूं कि आपके अकीदे के लिए, आपके अकीदे को मजबूत करने के लिए और आपके हौसले को बुलंद करने के लिए मैं एक हदीस सुनाने जा रहा हूं। इंशाअल्लाह हदीस सुनने के बाद ईमान में ताजगी पैदा आ जाएगी और आपका अकीदा मुनव्वर हो जाएगा। मगर हदीस शरीफ सुनने से पहले हम चाहते हैं कि सारा मजमा एक बार हाथ उठाकर मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह, और मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। आप सुने मेरे प्यारे, ये आपका प्रोग्राम कौन सा गांव है? भीलमपुर। ये आपका प्रोग्राम भीलमपुर में हो रहा है, मगर आप ये महसूस करें कि आप भीलमपुर में नहीं, बल्कि आप बैठे मदीना शरीफ में। क्यों? इसलिए कि आप अपने नबी से दूर जरूर हैं, मगर मेरा नबी आपसे दूर नहीं है। आप अपने आका से दूर हैं, मगर मेरे नबी की समाज से आपका प्रोग्राम दूर नहीं है। मेरे आका आपको देख भी रहे हैं, मेरे नबी आपकी आवाज़ें सुन भी रहे हैं। ये मैं नहीं, ये मेरे नबी की हदीस बयान करती है। हदीस पाक सुनाने जा रहा हूँ, सुने इंशाअल्लाह ईमान ताज़ा हो जाएगा। हदीस शरीफ सुनने से पहले मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। ये हदीस पाक मवाहिबुल लदुनिया शरीफ में मौजूद है। हदीस पाक ये है, अन अनस इब्न मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह रफ़अ दुनिया काना अंजुरु इलैहा इला मा हुवा काइनुन फीहा इला यौमिल क़ियामति कान्नमा अंजुरु इला कफ़ी हादिही सुभान अल्लाह। अब हदीस पाक का तर्जुमा सुने और अपनी दिल की तख्ती पे नोट करें। हदीस पाक का तर्जुमा ये है कि हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जुमा के दिन मस्जिद नबी में मेरे नबी खिताब फरमा रहे, मेरे नबी तकरीर कर रहे। नबी के सामने तमाम सहाबा भी बैठे हैं, सिद्दीक़ अकबर भी बैठे हैं, फारूक आज़म भी बैठे हैं, उस्मान गनी बैठे हैं, मौला अली बैठे हैं, तलहा व ज़ुबैर बैठे हैं, सैयद बिन ज़ैद बैठे हैं, साथ ही अबू वक़ास बैठे हैं। मेरे नबी के
तमाम सहाबा जलवा फरमाए। मेरे आका ने तमाम सहाबा के सामने खिताब किया। मेरे नबी तकरीर करते करते मेरे नबी ने अचानक फरमाया कि ऐ मेरे सहाबा सुन लो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूरी दुनिया को, पूरी कायनात को अल्लाह ने मेरे सामने पेश फरमा दिया है कि क़यामत तक इस दुनिया में जो कुछ होने वाला है मैं ऐसे देखता हूँ जैसे अपनी हथेली देखता है। सुभान अल्लाह। मेरे आका ने फरमाया इस दुनिया में जो कुछ होने वाला है मैं क़यामत तक इस दुनिया को ऐसे देखता हूँ जैसे कोई अपनी हथेली देखता है। अब भीलमपुर में बसने वाले सुन्नी भाइयों, अब बात क्लियर हो गई, मसला क्लियर हो गया, बिल्कुल बात वाज़ेह हो गई है कि जब मेरे नबी ने 1400 साल के पहले ऐलान किया था अपने सहाबा के सामने कि क़यामत तक इस दुनिया में जो कुछ होने वाला है मैं ऐसे देखता हूँ जैसे कोई अपनी हथेली देखता है, तो मसला क्लियर हो गया कि जलसा भीलमपुर में होता है मगर आका मदीने से देखते हैं, सलाम यहाँ कहा जाता है, मुस्तफा मदीने से देखते हैं, दरूद यहाँ कहा जाता है, आका मदीने से देखते हैं, जुलूस मोहम्मदी यहाँ निकालते हो, आका मदीने से देखते हैं, जलसा यहाँ करते हैं, आका मदीने से देखते हैं। जभी तो शायर ने कहा है कि ले लिया मीसाक रब ने अंबिया के सामने, मुक्तदा सब मुक्तदी है मुस्तफा के सामने और पूरी दुनिया देखते हैं वो हथेली की तरह है, आया सब कुछ निगाहे मुस्तफा के सामने। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत। थक गए? बिदा रहे हैं? मोहब्बत से बोली सुभान अल्लाह। यह है मेरे नबी का इल्म, मेरे नबी का इल्म गैब कि मेरे आका ने ऐलान फरमाया मैं पूरी दुनिया को ऐसे देखता हूँ जैसे कोई अपनी हथेली, जैसे कोई अपनी हथेली। बात क्या साबित हुई कि जलसा यहाँ होता है मगर आका मदीने से, प्रोग्राम यहाँ होता है आका मदीने से, सलाम यहाँ पढ़ा जाता है आका मदीने से, फातिहा यहाँ होती है मेरे नबी मदीने से। मेरे प्यारे 3 लोगों ने ऐलान किया मैं पूरी दुनिया को हथेली की तरह देखता हूँ। 3 लोगों ने, पहला ऐलान मेरे नबी ने किया, दूसरा ऐलान मौला अली ने किया सुभान अल्लाह, दामाद पैगंबर फातिह खैबर हसनैन करीमैन के बाबा मौलाए कायनात अली मुर्तज़ा शेर खुदा ने ऐलान किया मैं भी पूरी दुनिया को देखता हूँ। और कब कूफा की मस्जिद में मिंबर नूर पर खड़े होकर मौला अली ने ऐलान किया ऐ लोगों सुनो, अली जब तक मिंबर पे है जिसे जो सवाल करना है कर लो, मैं जब तक मिंबर पे हूँ तुम्हारे एक एक सवाल का जवाब दूंगा। जब मेरे मौला अली ने ये ऐलान फरमाया तो एक साइल खड़ा हो गया, साइल ने कहा अली आपने ऐलान किया है जिसे जो सवाल करना कर लो, आप जवाब देंगे। तो ए अली मेरा सवाल ये है कि इस वक्त जिब्रील अमीन कहाँ है? सुभान अल्लाह। ए अली आपने कहा था पूछ लो, मैं पूछ रहा हूँ कि इस वक्त जिब्रील अमीन कहाँ है? कितना बड़ा सवाल, कितना उम्दा सवाल। मेरे मौलाए कायनात ने जब साइल की आवाज सुनी, जब साइल की बातें सुनी, साइल का सवाल सुना तो मेरे मौला अली ने मुस्कुरा दिया। अली फरमाते अभी बताता हूँ जिब्रील का है। अली ने आके बंद की, आसमान की तरफ देख लिया, सातों आसमान तक देखा, जिब्रील कहीं ना दिखे। जमीन पर नजर आली तो तहतो सरा तक देख लिया, जिब्रील कहीं ना दिखे। मशरिक में देखा, जिब्रील कहीं ना दिखे। मगरिब में देखा, जिब्रील कहीं ना दिखे। शुमाल में देखा, जिब्रील कहीं ना दिखे। जुनूब में देखा, जिब्रील कहीं नहीं दिखे। जब जिब्रील अमीन कहीं नहीं दिखे तो उस तुम जब जिब्रील अमीन कहीं नहीं दिखे तो मौलाए कायनात ने फरमाया ऐ साइल मैंने जमीन से लेकर आसमान तक, मैंने मशरिक से लेकर मगरिब तक, मैंने पूरब से लेकर पश्चिम तक, मैंने उत्तर से लेकर दक्षिण तक, मैंने हर जगह देख लिया मगर जिब्रील कहीं नहीं दिखते हैं। अब मुझे यकीन हो गया कि अंत जिब्रील, अंत जिब्रील, अंत जिब्रील, सवाल करने वाले आप ही जिब्रील अमीन है। ये नजर है मौलाए कायनात की, नदानी जमीन पर होते हैं मगर पूरी कायनात का इल्म रखते हैं। या रसूल जिंदाबाद, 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 अल्लाह। मेरे नबी के इल्म और हमारी नजर में, नबी की नजर में फर्क क्या है? आज दो पैर के कुछ ऐसे जानवर हैं जो कहते हैं कि हुजूर तो हमारी तरह, उनकी नजर हमारी तरह है, उनकी जुबान हमारी तरह है, उनका पैर हमारी तरह है। अब आप उनसे पूछिए जो ये अक्ल के पैदल बोलते हैं कि हुजूर की नजर हमारी तरह है। मेरे मिल्लत के नौजवानों एक बात बताओ, आप आगे देखते तो क्या पीछे भी आपको दिखाई पड़ती है?
اگر آپ آگے دیکھتے پیچھے بھی دکھتی ہے؟ نہیں دکھتی نا. پیچھے آپ کی نظر نہیں دیکھتی, آپ دیکھتے تو صرف سامنے دیکھتے ہیں. مگر میرے نبی کی نظر کا کمال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کی نظر میں وہ بینائی دی ہے کہ میرے آقا جہاں سامنے دیکھتے ہیں وہی میرے آقا کو پیچھے بھی دکھائی پڑتی ہے. یہی فرق ہے ہماری نظر میں مصطفیٰ کی نظر میں. اور یہ میں نہیں, یہ میرے نبی کی حدیث بیان کرتی ہے. اگر حدیث سننا چاہتے ہیں تو نوجوانوں ایک بار محبت سے بولو سبحان اللہ. پاک سنیے, دیکھیں یہ حدیث پاک کی عبارت یہ ہے. اور نبی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سہرا وفی مؤخر الصفوف رجل فاسا صلاة فلما سلم فنداه رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا فلان الا تتق اللہ لا ترى كيف تصلي انکم ترون انه يخفى علي شيء مما تصنعون والله انی ارى من خلفی کما ارى من بین یدی سبحان اللہ. ترجمہ سناؤں؟ اچھا آپ گھبراؤ تو نہیں رہے, کوئی دقت نہیں ہو رہی ہے تو آپ ترجمہ سن لیجئے. حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ ہمارے نبی میرے نبی ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں. ہم لوگ اپنے آقا کے پیچھے ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں. آقا ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں. ایک صحابی رسول اللہ سب سے لاسٹ سب میں داخل ہوئے, سب سے آخر والے سب میں شامل ہوئے اور نماز پڑھ رہے ہیں. مگر نماز میں وہ جلد بازی کر رہے ہیں, رکوع میں جلد بازی کر رہے ہیں, سجدے میں جلد بازی کر رہے ہیں. نماز اطمینان و سکون کے ساتھ نہیں ادا کر رہے ہیں. جب وہ نماز میں جلد بازی کر رہے ہیں تو میرے پیارے اس وقت ہوتا کیا ہے کہ میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, میرے نبی نے جب سلام پھیرا, جب میرے آقا سلام پھیرتے ہیں السلام علیکم ورحمت اللہ والسلام علیکم ورحمت اللہ, تو میرے نبی نے فرمایا یا فلان اے فلان شخص کھڑا ہو جا جو سب سے لاسٹ میں سب میں ہے. میرے آقا نے انہیں بلایا, انہیں کھڑا کیا. میرے آقا فرماتے ہیں کیا تو اللہ سے ڈرتا نہیں ہے؟ اللہ تتق اللہ الا تری کیف تصلی, کیا تو اللہ سے خوف نہیں کرتا ہے؟ کیا تو نہیں دیکھتا کہ تو نماز کیسے پڑھ رہا ہے, تو نماز میں جلدی کر رہا ہے؟ اے میرے صحابہ تم یہ سوچتے ہو کہ تم جو کچھ کر رہے ہو وہ مجھ پر پوشیدہ ہے, تم جو کچھ کر رہے میں اسے دیکھ نہیں رہا ہوں. میرے نبی نے قسم کھا کر فرمایا واللہ انی ارى من خلفی کما ارى من بین یدی. اس رب اللہ رب العزت کی عزت و جلال کی قسم میں اپنے پیچھے بھی ایسے دیکھتا ہوں, میں جیسے اپنے سامنے دیکھتا ہوں, میں سامنے جیسے دیکھتا ہوں پیچھے بھی ایسے ہی دیکھتا ہوں. جبھی تو بریلی کی تاجدار نے جھوم کر ارشاد فرمایا کہ اور کوئی غیب کیا تم سے نہ ہو بلا, جب نہ خدا ہی چلا تم پہ کرو. میرے ملت کے نوجوانوں یہ ہے میرے نبی کا علم. اب ایک بات سنیے, آپ باتیں بہت کچھ کرنی ہے, واقعہ باتیں بہت کچھ کرنی, ٹائم بہت کم ہے. ہم نے کہا تھا 30 منٹ بولیں گے, کتنا منٹ ہو گیا ہے؟ ابھی 10 منٹ 10 منٹ ہوا ہے. 20 منٹ لگ 23 منٹ گھڑی دیکھ لیتے ہیں. 11:24 ہو رہا ہے اب سے. کتنی دیر سنیں گے؟ 20 منٹ سنیں گے, 1 گھنٹہ. اس کا فیصلہ بعد میں ہوگا کہ تقریر کتنی دیر ہونی ہے. ابھی آپ سنیے, آپ کی سماعت جیسی ہوگی میں ویسے ہی ٹائم بڑھاؤں گا, مگر آپ جیسا سنیں گے تقریر ویسی ہوگی اور آپ جس طرح سے آپ کی سماعت ہوگی انشاءاللہ بیان بھی ویسا ہی ہوگا. ٹھیک ہے, محبت سے بولی سبحان اللہ. اب ایک بات سنیے آپ, میرے نبی کا غیب, میرے نبی کا علم. نبی میرے سب سے اعلیٰ ہے, سارے نبیوں سے افضل ہے, سارے رسولوں سے افضل ہے, اور حضور ہی کے صدقے میں ساری کائنات وجود میں آئی. نبی میرے نبی کے صدقے میں آئے. آپ سنیں, سب سے افضل میرے نبی ہیں. اب حضور کا علم کتنا لاجواب ہوگا جب حضرت موسیٰ کا علم اتنا لاجواب ہے. ہمارے نبی موسیٰ سے بھی افضل, حضرت عیسیٰ سے افضل, حضرت ابراہیم سے افضل. میرے نبی کا علم سمجھنے کے لیے سب سے پہلے میں آپ کو واقعہ سناؤں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. سناؤں؟ خبر نہیں رہے, سنیں آپ. اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نکلتے ہیں مذہب اسلام کی تبلیغ کرنے کے لیے.
اور آپ کے ساتھ آپ کا ایک شاگرد تھا وہ بھی نکلتا ہے حضرت کے ساتھ میں، حضرت موسیٰ کے ساتھ میں آپ کا ایک شاگرد بھی نکلا، راستے میں سفر کر رہے ہیں، راستے میں انہیں بھوک لگی، کس کو؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھوک لگی، آپ نے اپنی جیب سے 2 روپے نکالا، اپنے شاگرد کو دیا، کہا یہ 2 روپے لے کر جاؤ اور مارکیٹ سے 2 روپے لے کر جاؤ اور روٹی خرید لے کر آؤ۔ شاگرد گیا روٹی خریدنے، اسے 2 روپے میں 3 روٹی ملی، کتنی؟ 3 روٹی، روپیہ 2، روٹی ملی 3۔ اب جب لے کے وہ روٹی لے کے لوٹا ہے تو دل میں سوچتا ہے کہ روٹی 3 آدمی 2، ابھی 1.5 روٹی ملے گی، ایک ہی 1.5 روٹی ملے گی، اس کی نیت راستے میں خراب ہو گئی، اس نے سوچا اللہ کے نبی کو تو معلوم نہیں ہے، ایک روٹی میں راستے ہی میں صاف کر دیتا ہوں اور جب وہاں 2 روٹی لے کر جاؤں گا تو ایک ان کو ملے گی، ایک ہم کو ملے گی، ہمارے حصے میں 2، ان کے حصے میں 1 آئے گا۔ بے شک، سبحان اللہ، یہ نبی کے ساتھ فراڈ ہے۔ اس نے کیا کیا؟ ایک روٹی راستے میں کھا لیا اور جب آیا 2 روٹی لے کے حضرت موسیٰ کی بارگاہ میں، اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں روٹی پیش کیا، اللہ کے نبی نے پوچھا روٹی کتنی؟ بولا حضرت 2۔ آپ نے کہا کتنی روٹی ملی تھی؟ بولا حضرت 2۔ اللہ کے نبی نے کہا سچ سچ بتانا روٹی کتنی ملی تھی؟ بولا حضرت ایمان کی قسم 2۔ بولا 2؟ بولا حضرت 2 ملی تھی، میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، بالکل صحیح بول رہا ہوں۔ اللہ کے نبی کیا نہیں جانتے؟ وہ سب جانتے ہیں۔ آپ کچھ نہیں بولے، صبر کرنے والے تھے، اللہ کے نبی کچھ نہیں بولے، آگے بڑھے، ایک دریا پڑا، دریا کو پار کرنے جانا تھا، دریا کو جب عبور کیا، دریا اس پار جانے کے لیے جب تیاری کی تو شاگرد پوچھا حضرت کیسے چلیں گے، دریا کیسے پار کریں گے؟ کوئی کشتی نہیں دکھتی، کوئی ملا نہیں دکھتا۔ اللہ کے نبی نے کہا گھبراتا کیوں ہے؟ میرا دامن پکڑ لینا، جب میں پار ہو جاؤں گا تو تم بھی پار ہو جاؤ گے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا نام لیا، دریا میں پاؤں رکھا، ایسے چل کے پار ہو گئے، ایسا لگتا جیسے زمین پر چل رہے ہیں۔ جب دریا پار کیا تو شاگرد کہنے کا حضرت آج تو آپ کا یہ معجزہ دیکھنے کے بعد میرا ایمان تازہ ہو گیا، آپ کا یہ معجزہ دیکھنے کے بعد میرا ایمان مضبوط ہو گیا، میرا عقیدہ اور پختہ ہو گیا، آپ کے لیے میرا ایمان اور مضبوط ہو گیا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ میرے شاگرد جب تیرا ایمان اور مضبوط ہو گیا، تیرا عقیدہ اور مضبوط ہو گیا تو سچ سچ بتانا روٹی کتنی ملی تھی؟ بولا حضرت 2۔ بولا 2۔ اللہ کے نبی کچھ نہیں بولے، پھر آگے بڑھے اور آگے بڑھے، پھر راستے میں بھوک لگی، آپ نے اشارہ کیا، ایک ہرن گزر رہا تھا، ہرن آیا اللہ کے نبی کے سامنے گردن رکھ دیا، آپ نے اس کو ذبح کیا، اس کو بھون کے کھایا، اس کے بعد پھر ہاتھ پھیر دیا، پھر زندہ ہو کے ہرن چلا گیا، پھر زندہ ہو کے واپس چلا گیا۔ اب اللہ کے نبی کا یہ معجزہ دیکھ کر اسے پھر حیرت ہوئی، اس نے کہا حضرت آپ کا یہ معجزہ دیکھنے کے بعد آج میرا ایمان تو اور مضبوط ہو گیا، کہا اور ایمان تازہ ہو گیا، ایمان اور عقیدہ مضبوط ہو گیا۔ اللہ کے نبی نے کہا جب تیرا ایمان اور مضبوط ہو گیا تو سچ سچ بتانا روٹی کتنی ملی تھی؟ بولا حضرت 2۔ سمجھ رہے ہیں؟ اس کا عقیدہ مضبوط ہو گیا مگر پھر بھی کہہ رہا حضرت 2۔ اللہ کے نبی کچھ نہیں بولے، پھر آگے بڑھے، راستے میں 3 سونے کی اینٹ ملی، راستے میں 3 سونے کی اینٹ ملی، اللہ کے نبی نے کہا 1 سونے کی اینٹ تیری ہے، 1 سونے کی اینٹ میری ہے، اور 1 سونے کی اینٹ اس کی ہے جس نے تیسری روٹی کھائی تھی۔ بولا حضرت اللہ کی قسم تیسری روٹی میں ہی کھایا تھا۔